बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। प्लेटें जी हमने धो के और सूखने के लिए रख दी हैं, लेकिन आज मौसम फिर से ख़राब है। हर तरफ आज बादल ही बादल हैं और हल्की हल्की बारिश शुरू है। मौसम वाले ये बता रहे हैं कि रात गए बारिश होती रहेगी सारी रात 2 दिन लगातार। अब जी हम वो सामान जो लेके आए थे और किराए पे लेके आए थे, देग भी लेके आए थे और साथ में प्लेटें भी लेके आए थे, वो हमने पहुंचानी है उस दुकान वाले भाई को जिसके पास से हम ये लेके आए थे। एक देग थी, एक टप था और 50 प्लेट हम लेके आए थे जो कि उसकी पहुंचानी है। उसकी अमानत उन्हीं के हवाले करते हैं और उनका किराया भी देते हैं जो बनता है। सामान जो है ना ये हमारा है, अपना है सामान। ये मेरी बहुत ही प्यारी बाजू की तरफ से जो गिफ्ट मुझे दिए गए थे ये वो हैं। ये हमारी देग है जो हमारे बहुत ही प्यारे बाबा जी अम्मी जान ने हमें दी थी। जब भी हम बनाते हैं उनका हिस्सा इस नेकी में हमेशा शामिल रहता है। ये प्लेटें मेरी बहुत ही प्यारी बाजी आप रहती यूके में, उनकी तरफ से हमें ला के दी गई थी। ये भी मेरी बाजी का हिस्सा उस नेकी में शामिल रहता है। जब भी खरीद हम करते हैं अल्लाह के नाम की तो इसमें डाल के जिस गरीब को देते हैं तो मेरी बाजी इस नेकी में शामिल हो जाती है। अच्छा जी हमारा तैयार हो गया है, अब बस इसको किक लगानी है और जाना है जी, और वहाँ जाके ये सामान पहुँचाते हैं। राशन लेके जी हम आ चुके हैं और 2 देगों का सामान भी लेके आए हैं, राशन भी लेके आए हैं। ये संभाल के रख देते हैं क्योंकि मौसम के ख़राब होने की वजह से मसला बना हुआ है। ये देखें इधर बारिश शुरू है और बंदा ना ही कहीं जा सकता है, और राशन मैंने कहा अपने पास संभाल के रख देता हूँ, फिर इंशाल्लाह ताला सुबह हम तकसीम करने जाएंगे। उस जगह पे रख देते हैं 4 पाई पे, क्योंकि ये नई नई जगह है और नई नया सामान रखा है, हर चीज़ें उजड़ी पुजड़ी पड़ी हैं और सामान वहाँ पे रख देते हैं क्योंकि बाहर मौसम ख़राब हो गया है, बारिश शुरू हो गई है। मौसम ख़राब हो गया है। हाँ, मौसम बड़ा ख़राब थी कि झड़ बड़ा जोर दा चढ़ है, बारिश शुरू हो गई है। अल्लाह ताला से भी है। इफ्तारी का एहतमाम करना है माँ, जी हाँ। और साथ में राशन तकसीम करने जाना था लेकिन नहीं जा सके अच्छा, क्योंकि बारिश है ना। हाँ बारिश है, सफ़र को चंगा भला सफ़र है। सफ़र तो 50 किलोमीटर है। हाँ बड़ा सफ़र सिर्फ है। जाने का और फिर आने का। हाँ इस वजह से हम नहीं गए, हमने कहा कि मौसम ख़राब है। हाँ फिर राशन है ना, अगर लेके जाएं तो ये पानी इसमें चला जाएगा, आटा ख़राब हो जाएगा। उन्हें देखा मन दाते ना कहीं दे, हाँ, ये गल भी से जाया तो नहीं करना चाहिए था। एक ऐसी बहन के पास पहुंचा हूं जो कि हकदार मुस्तहिक है और इस वक्त बेचारी तकलीफ़ में मुब्तला है। बल्कि बेचारी का ऑपरेशन हो चुका है, पेंडिस हुआ था, उसका ऑपरेशन तो हो चुका है। आपके सामने छोटे छोटे मासूम बच्चे देखें बैठे हैं, इस बाजी के बच्चे हैं। और ये भी भट्ठे पे काम करने वाली जी फैमिली थी, काम करते हैं भट्ठे पे। और दुख भी इतना बड़ा है कि ऑपरेशन तक नौबत जा पहुंची और बेचारी का ऑपरेशन हुआ। रिपोर्टें भी इसकी जो है ना वो मैं आपको दिखाता हूँ, दिखाएं भाई। ये देखें जी, ये वो रिपोर्टें हैं जो ऑपरेशन वगैरह हुआ है, दवाई वगैरह डॉक्टर ने दी है, लेडी डॉक्टर ने, और ऑपरेशन हुआ है पेंडिस का। इस बेचारी को पेंडिस हो गया था। छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं, क्योंकि जब ऐसी तकलीफ़ आ जाती है तो ज़हरी बात है पैसों की ज़रूरत होती है, लेकिन इनके पास नहीं थे बेचारे। उधार वगैरह मांग के, कुछ भट्ठे से लिए, कुछ इधर उधर से मांग के बेचारों ने अपना जो है ना ऑपरेशन करवाया है, लेकिन इस वक्त बहुत परेशान हैं। अल्लाह की आस उम्मीद पे बैठे हैं तो कोई अल्लाह का नेक बंदा इन छोटे छोटे बच्चों के साथ तावन कर दे, हेल्प कर दे। जैसे कि ईद आ रही है, बहुत बड़ा दिन आ रहा है, तो आप इस नेकी में ज़रूर अपना हिस्सा शामिल करें। इस बाजी को अभी भी दवाइयों की ज़रूरत है, कोई भी अल्लाह का नेक बंदा इनके साथ तावन करे ताकि ये अपना इलाज भी करा सकें, क्योंकि नए नए ऑपरेशन है। और मुझे जैसे ही पता चला तो मैं फ़ौरन ही भागता हुआ इनके पास है, क्योंकि बाहर का मौसम ख़राब है, बारिश हो रही है। लेकिन इन्होंने कहा है कि भाई हमारी बहुत ही परेशानी भी है और साथ में मजबूरी भी है कि हमारे पास पैसे नहीं हैं कि हम कुछ ले सकें, हम बहुत परेशान हैं। तो आप हमारे पास आएँ, हमारी इल्तिजा अल्लाह ताला के सामने रखें और उन लोगों तक पहुँचाएँ जो अल्लाह के नाम पे बढ़ चढ़ के तावन करते हैं और इस नेकी में अपना हिस्सा डालते हैं। तो हम बहुत गरीब हैं, हकदार हैं। तो मैं पहुंचा हूं, सूरत हाल आपको दिखा रहा हूं। ये हमारी बहन जो है ना देखिए 4 पाई पे, और वो छोटे छोटे बच्चे, इसकी 3 बेटियां बैठी हैं, एक छोटा सा इसका बेटा भी है। लेकिन एक इल्तिजा है, एक रिक्वेस्ट है उन प्यारे बहन भाइयों के सामने जो अल्लाह के नाम पे तावन करते हैं, उनसे गुजारिश है कि आप इस बाजी के साथ तावन करें। अल्लाह की रज़ा की खातिर आप इनके बच्चों के चेहरे पे खुशी ला सकते हैं, इनके चेहरे पे खुशी ला सकते हैं। मेरी उनसे गुजारिश है जिनको अल्लाह पाक ने बेइंतहा रिज़्क़ दिया हुआ है, उनसे गुजारिश है कि आप इस मजबूरी के वक्त, इस मुश्किल वक्त में आप इन गरीब की फैमिली के साथ तावन करें। आप थोड़ी या ज़्यादा हेल्प इनके लिए भेजें ताकि ये बेचारों के जो उधार इन्होंने लिया है, भट्ठे से लिया है या इधर उधर से लिया है, वो चुका सके। अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर बंदा किसी गरीब के साथ तावन करता है, किसी दुखी इंसान के साथ तावन करता है तो अल्लाह ताला उसका बदला इस दुनिया में भी देता है और आखिरत में भी देता है। तो आप ये नेकी ज़रूर हासिल करें।
میرا کام ہوتا ہے گھر گھر جا کے آپ کو صورتحال دکھانا. باقی جو فرشتہ صفت انسان ہیں وہ جب دیکھتے ہیں تو ضرور تعاون کرتے ہیں. یہ ہماری بہن حقدار ہے, مستحق ہے, جیسے کہ رپورٹیں بھی میں نے آپ کو دکھائی ہیں. اور اس کے گھر والا بٹھے پہ کام کرتا ہے بیچارہ, بہت ہی پریشان ہے بیچارے. تو کوئی اللہ کا نیک بندہ ہے اس نیک دنوں میں ان کے ساتھ تعاون کرے تاکہ ان کا علاج ابھی بھی چلتا رہے گا. دوائی وغیرہ پھر جب وہ ٹانکے وغیرہ لگتے ہیں وہ کھلوانے جائیں گے تب پیسے لگیں گے. دوائی چلتی رہے گی تب اخراجات ہوں گے. ان کی چہرے پہ آپ مسکراہٹ لے آ سکتے ہیں. اب جی میں پہنچا ہوں ایک اور غریب حقدار فیملی کے پاس, اور اس بچے کے پاس جی میں پہنچ گیا ہوں جس کی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے اور گھر میں پریشانی بڑھ گئی ہے. یہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں اس جگہ سے نلی جو ہوتی ہے نا وہ نلی ٹوٹ گئی ہے بیچارے کی. بچہ ہے بیچارہ, حادثہ ہوتا ہے اور پتہ نہیں چلتا. جب تکلیف آتی ہے, مصیبت آتی ہے تو بتا کے نہیں آتی, اچانک ہی آتی ہے. نوجوان بچہ ہے لیکن اس وقت بہت تکلیف میں ہے, اور والدہ بیچاری پریشان ہے. والدین تو آتا ہے کہ پریشان ہو ہی جاتے ہیں, جب اولاد تکلیف میں ہوتی ہے تو سب سے زیادہ پریشانی والدین کو ہوتی ہے. یہ ایسی فیملی ہے, آپ کو پتہ ہے عید کا بڑا دن آ گیا ہے, نزدیک ہی آ گیا ہے, ہر بندہ خوشیاں منا رہا ہے, لیکن اس گھر میں اداسی اور پریشانی ہے. والدین پریشان ہیں, یہ بچہ تکلیف میں ہے, بہن بھائی پریشان ہیں, اور ایک بندہ کام کرنے والا ہے. تقریباً گھر کے افراد 8-10 افراد ہیں گھر کے کھانے والے, ایک بندہ کام کرتا ہے وہ بھی بٹھے پہ. تو بہت ہی پریشانی جی بن گئی ہے. مجھے جیسے ہی پتہ چلا تو میں فوراً ہی یہاں تک پہنچا, آپ کو صورتحال دکھا رہا ہوں. دکھانے کا صرف یہ مقصد ہوتا ہے کہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں, جو غریبوں کو ہر خوشی کے موقع پہ, ہر تکلیف کے موقع پہ نہیں بولتے اور بھرپور تعاون کرتے ہیں, ان سے میری گزارش ہے کہ آپ اس غریب حقدار فیملی کے ساتھ تعاون کریں, مدد کریں, تاکہ یہ بچہ ٹھیک ہو جائے گا تو آپ کے حق میں ان کے والدین اور یہ خود بھی دعا کرے گا. میری التجا ہے ان مخیر حضرات سے جو غریبوں کے ساتھ بڑھ چڑھ کے تعاون کرتے ہیں, تاکہ آپ کی امداد اس کے چہرے پہ خوشی لے آئے گی, اس کے والدین, اس کے بہن بھائیوں کے چہرے پہ خوشی آ جائے گی. کیونکہ ان کے پاس جتنا تھا جو مانگ کے انہوں نے اس بچے کی یہ نلی جو ٹوٹ گئی تھی یہ لگوائی ہے, اوپر سے یہ پٹی وغیرہ کرائی ہے, لیکن اب ان کے پاس اتنی سرمایہ نہیں ہے کہ یہ اس بچے کا علاج کرا سکیں. تو کوئی اللہ کا نیک بندہ اپنا حصہ اس نیکی میں شامل کرے تاکہ اس بچے کا علاج ہو جائے اور اس کی ٹانگ ٹھیک ہو جائے گی. تو انشاءاللہ یہ ساری فیملی آپ کے لیے دعا کرے گی. بٹھے پہ کام کرنے والی فیملی ہے اور بہت ہی پریشان ہے. کوئی بھی اللہ کا نیک بندہ اس نیکی میں اپنا حصہ شامل کرے تاکہ یہ بچے کا علاج ہو سکے اور یہ ٹھیک ہو جائے. بارش جی شروع ہے, اور اس طرف جو ہے نا جیسے ہی بادل آئے ہیں, بادل تو صبح سے موجود ہیں, لیکن جیسے یہ کالی گھٹائیں آئی ہیں تو بارش شروع ہو گئی ہے. لیکن اس برستی بارش میں بھی ہم جو ہے نا دیگ بنائیں گے, کیونکہ آج افطاری میری بہت ہی پیاری باجی آپ رہتی ہیں UK میں. میں یہ بھی آپ کو بتا دوں جن کی طرف سے میرے بھائیوں اور میری امی جان کا قرض ادا کیا گیا ہے, میری ماسی کا, اس میری پیاری آپی کی طرف سے آج کی افطاری کا اہتمام کیا جا رہا ہے. کے اندر اہتمام کیا ہے میری باجی سلمہ نے, اور ساری چیزیں مکمل کر کے رکھ دی ہیں. کیونکہ میں گیا تھا, حقدار فیملیاں جو کہ آپ نے دیکھی ہیں اس وقت وہ بہت مجبور ہیں, پریشان حال ہیں, تو ان کا حالات, ان کی صورتحال دکھانا بہت ضروری تھا. میں وہاں پہ گیا, برستی بارش میں گیا اور برستی بارش میں واپس آ گیا, بھیگ گیا ہوں. اور ابھی جو ہے نا ہم نے افطاری بنانی ہے, کیونکہ افطاری کریں گے اس کے بعد جو ہے نا ہم تھوڑا سا آرام کریں گے. تب تک ہمیں سکون نہیں ملے گا جب تک یہ کام ختم نہیں ہوگا. یہ دیکھیں جی, ٹماٹر بھی ریڈی ہیں, مرچیں اور پیاز بھی ریڈی ہیں, ساتھ میں چکن ابھی ہونا ہے, اور دہی بھی ہماری آ چکی ہے. اس طرف جی بارش بہت تیزی کے ساتھ ہونے لگی ہے اور ہم جلدی جلدی اپنا اہتمام کر رہے ہیں افطاری کا. اور 3 بندے, ایک نلکا چلانے والا, 2 بندے گوشت دھونے والے میں نے بٹھا دیے ہیں, اور تھوڑی دیر کے بعد گوشت دھل جائے گا. اور مرغیاں دیکھ رہی ہیں گوشت کو. مرغیوں تم کیوں دیکھ رہی ہو, تم بھی کھانا چاہتی ہو, لیکن ہم تمہیں نہیں دیں گے, ہم خود کھائیں گے. دیکھ جی ہم نے چڑھا دی ہے, اور ساتھ میں مسالہ جو ہے نا وہ بھی ہمارے ریڈی ہو گئے ہیں, جیسے کہ میں نے آپ کو دکھایا ہے. یہ دیکھیں تھوم بھی کوٹ کے رکھ دیا ہے, ساری چیزیں مکمل ہو گئی ہیں. بس ایک بارش رکنے کا نام نہیں لے رہی. بارش ایسا تیزی کے ساتھ, ہواؤں کے ساتھ, تیز ہواؤں کے ساتھ تیز ہوتی جا رہی ہے. گھی ہم نے ڈال دیا ہے کیونکہ بارش تیز ہوتی جا رہی ہے, اور گھی ہمارا گرم ہونے لگا ہے. اب اس میں ہم پیاز ایڈ کریں گے, پیاز کے بعد ٹماٹر ایڈ کریں گے. قورمہ بھی ساتھ ساتھ آپ کو سکھاتا رہوں گا کہ کیسے بنتا ہے, تاکہ کوئی بھی میری باجی, کوئی میرا بھائی, میرا بزرگ بنانا چاہے تو اس طرح کا بنا کے ٹیسٹی قورمہ کھا سکتا ہے. یہ ہم پیاز ایڈ کرتے ہیں بھائی, بسم اللہ پڑھ کے پیاز یہ ایڈ کریں. پیاز ہمارے جس میں شامل ہو جائیں گے. اس کے بعد پیاز جیسے ہی تھوڑی بھونی لگے گی, پیاز کا رنگ جو ہے نا تھوڑا لال ہوگا, براؤن ہوگا, اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ہم اس میں ٹماٹر ایڈ کریں گے. یہ قورمے کی ریسیپی جو ہے نا میں نے دیکھ کے سیکھی ہے, اور آپ بھی دیکھ کے سیکھیں گے.
اور ایسا قورمہ بنتا ہے جب کوئی کھاتا ہے تو دعا کرتا ہے، دل سے کرتا ہے، اور ویسے بھی یہ اللہ کے نام کی چیز ہوتی ہے تو ویسے بھی ٹیسٹی بنتی ہے، اور اس میں اللہ کی رحمت شامل ہوتی ہے، برکت ہوتی ہے۔ تو میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے میری ان باجیوں کے لیے جنہوں نے ہمیشہ ہم غریبوں کے بارے میں سوچا ہے، اور پورا مہینہ ہی لگاتار الحمدللہ یہ افطاری کا اہتمام انہی کی طرف سے ہم غریبوں کے لیے کیا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیاز یہ ہمارے شامل ہو گئے ہیں۔ یہ بیچارہ جو چمچہ ہے نا، یہ یہیں کا یہیں پڑا ہوا ہے، اس کو دھونا ہے تاکہ اس کو صاف ستھرا دھو کے پھر ہم دیگ بناتے ہیں۔ لکڑیاں جو ہم لے آئے تھے سوکھی لکڑیاں تھیں، لیکن ملی تو مہنگی ہیں، لیکن ماشاءاللہ جل اچھی رہی ہیں، بارش میں بھی جل رہی ہیں، آگ بھڑک رہی ہے ہوا کے ساتھ، تیزی کے ساتھ۔ یہ ہمارے جو مسالہ جاتے ہیں جو دیگ میں شامل ہوں گے، ساری چیزیں مکمل ہیں، اور اس میں پانی آ رہا ہے، تھوڑا سا اس کو ڈھک دیتے ہیں کیونکہ یہ دیکھیں اوپر سے جو ہے نا پانی آ رہا ہے، بارش آ رہی ہے تو پانی سارا ہوتا جا رہا ہے۔ ہمارا چکن بھی دھل کے آ چکا ہے، صاف ستھرا اعلیٰ کوالٹی کا چکن ہے۔ اعلیٰ کوالٹی کا کہنے کا مطلب ہے کہ ہم جہاں سے لیتے ہیں ان سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ چکن اچھا ہونا چاہیے، اور ماشاءاللہ خوبصورت بھی ہے اور اچھا بھی ہے۔ اب جی ہم مسالے جو ہیں نا وہ نکال لیتے ہیں اس تھال میں، سارے مسالے ایک جگہ ہم اکٹھے کر کے ان کو باہر نکال لیتے ہیں شاپروں میں سے۔ جب دیگ میں ایڈ کرنے ہوں گے تو پھر ایک ساتھ ہی ہم شامل کر دیں گے۔ وہ آ گیا ہے جی، اس نے آتے سے ہی ہم سے وہ چمچہ چھین لیا ہے، وہ کہتا ہے میں بناؤں گا، تم جو بناتے ہو وہ ٹیسٹ نہیں ہوتا، میں خود ہی قورمہ بناؤں گا، تم جب کھاؤ گے تو مدہوش اور بیہوش ہو جاؤ گے کیونکہ ذائقہ اتنا ٹیسٹی ہوگا۔ میری باں میں نا بہت درد ہو رہا ہے، میں نے کہا تھوڑا نا اسے گھماؤں، شاید جو رگ چڑھی ہوئی ہے نا وہ جائے۔ یہ دیکھیے یہ ساری نا سوج چوڑی ہوئی ہے، یہ دیکھو، اس لیے میں اس کے گھمان کر رہی ہوں کہ شاید یہ ٹھیک ہو جائے۔ باجی کہتی ہے کہ جو سوزش ہاتھ پہ ہو گئی ہے نا وہ ٹھیک کرنے کے لیے چمچہ ہلا رہی ہے تاکہ وہ ٹھیک ہو جائے۔ چلیں جی ٹھیک ہے۔ اب جی جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا مسالہ جو ہے نا ہم باہر نکال رہے ہیں، سارا مسالہ ان پتوں میں سے، ان پیکٹوں میں سے باہر نکال لیں گے۔ اس کے بعد جب ڈالنا ہوگا مسالہ تو ایک ساتھ ہی اس دیگ میں شامل کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ تھوڑی ہی دیر کے بعد ہمارا قورمہ بالکل ریڈی ہو جائے گا۔ اور بارش جو ہے نا وہ تیزی کے ساتھ برس رہی ہے، لیکن اللہ کی رحمت ہے آ رہی ہے تو دل خوش ہو گیا کیونکہ موسم بہار کی طرح خوبصورت سہانا بن گیا ہے۔ کہ یہ ہمارا مسالہ نکل آیا ہے، اس میں سے ایک گرم مسالہ اور سفید جیرہ وہ ہم نے نکال لیا ہے، باقی مسالہ بھی بھائی باہر نکال رہا ہے۔ یہ سارے مسالے ہم یہیں پہ جمع کریں گے پلیٹ میں، پھر ایک ساتھ ہی شامل کریں گے۔ جب تک ہمارے پیاز براؤن ہو جائیں گے، لال ہو جائیں گے، ہم ان کو لال کریں گے، اور اس کے بعد کیونکہ اس میں ہم نے لہسن بھی ڈال دیا ہے اور پیاز بھی شامل ہیں، آگ تیزی کے ساتھ جلنا شروع ہو گئی ہے، اور پیاز جیسے ہی لال ہوں گے تو اس کے بعد ان میں ٹماٹر ایڈ ہوں گے، اور اس کے بعد جو مسالے ہم نکال رہے ہیں وہ مسالے سارے جو ہے نا اس میں شامل ہوں گے، تب اس میں چکن ایڈ ہوگا، اور اس کے بعد دہی بھی شامل کر دیں گے۔ اب جی ہم اس میں ٹماٹر ایڈ کرنے لگ گئے ہیں جی، ٹماٹر ایڈ کرتے ہیں کیونکہ پیاز جو ہے نا ہمارے لال ہو چکے ہیں۔ اب اس میں ہم ٹماٹر ایڈ کر دیے ہم گوشت شامل کرتے ہیں کیونکہ ہمارے جو ٹماٹر ہیں وہ بھی گل چکے ہیں اور پیاز بھی ہمارے لال ہو چکے ہیں۔ اب اس میں ہم چکن ایڈ کرتے ہیں، چکن ایڈ کرتے ہیں، اس کے بعد دہی شامل کرتے ہیں۔ چلے بھائی بسم اللہ پڑھ کے اس میں ایڈ کر دیں۔ ہمارا چکن جی اس میں ڈل چکا ہے، اب تھوڑی دیر کے لیے اس کی بھنائی کریں گے تاکہ اس کی جو وہ ہوا وغیرہ ہوتی ہے گوشت کی وہ ختم ہو جائے اور گوشت ہمارا تھوڑا گل جائے۔ جیسے ہی ہمارا گوشت تھوڑا سا گل جائے گا اس کے بعد ہم اس میں دہی شامل کریں گے، اور اس کے بعد ہم اس میں مسالے جات وہ شامل کر دیں گے۔ تھوڑی دیر کے بعد یہ ہمارا قورمہ ریڈی ہوگا، پھر اس کو تھوڑا سا کم سے کم 5-10 منٹ کا دم لگے گا اور کھانے کے لیے بالکل ریڈی ہو جائے گا۔ تب تک ہماری افطاری کا ٹائم بھی ہو جائے گا۔ بارش بھی شروع ہے اور ساتھ میں ہوا بھی تیز ہونے لگ گئی ہے، اب ہر طرف کالی گھٹائیں آ گئی ہیں۔ اب جی یہ مسالے جو ہم نے سارے ہی ایک ساتھ ڈال کے رکھے ہوئے تھے، یہ مسالے اب ہمارے دیگ میں جا رہے ہیں۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी चले गए मिसाले, भाई शामिल करें, इसको मिक्स करें। जी बारिश में आज हम इफ्तारी बना रहे हैं और बादल देखें, ये काली घटाएं बरसती हुई और तेज़ी के साथ बारिश शुरू है। आप देख सकते हैं हर तरफ पानी पानी हो गया है और हमारी देग भी इंशाल्लाह रेडी हो गई है। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए दम लगाएंगे और बारिश मज़ीद तेज़ होती जा रही है। आज की इफ्तारी हमारी बारिश के साथ होगी। ये देखें चिकन को हम दम लगा रहे हैं, थोड़ी देर के बाद इंशाल्लाह ताला ये हमारा चिकन रेडी होगा। क्योंकि दम लगाने का मकसद ये होता है कि चिकन अगर थोड़ा सा कच्चा होता है तो ये गल जाता है, मुकम्मल बन जाता है। तो आज की जो इफ्तारी है मेरी बहुत ही प्यारी सिस्टर, जैसे कि मैंने बताया है, आप रहते यूके में, उनकी तरफ से करवाई जा रही है। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल मंजूर आमीन। फ़रूट जी आ चुके हैं और ये फ़रूट हमारी बहुत ही प्यारी बाजी, आप रहते हैं यूके में, उनकी तरफ से उन्होंने कहा था, बाजी सलमा को उन्होंने पैसे दिए थे, उन्होंने कहा था कि बाजी मेरा भी हिस्सा इसमें शामिल कर देना। जो देग बनाई जा रही है वो हमारी बाजी, जैसे कि मैंने आपको बताया है, जिसने हम सब का कर्ज़ अदा किया है, उनकी तरफ से बनवाई गई है। और ये इंतज़ाम जो है ना, ये उस बाजी की तरफ से सलमा बाजी को हुक्म हुआ है कि बाजी आपने ये चीज़ें ले के मेरा हिस्सा इस नेकी में शामिल कर देना है। तो हम भी यही चाहते हैं, हमारा मकसद भी यही है, क्योंकि अल्लाह ताला की रज़ा है। जितने भी हमारे प्यारे बहन भाई इस नेकी में शामिल हो जाते हैं उतना ज़्यादा सवाब होता है। अल्लाह ताला से हम गरीबों की दुआएं हैं, जिस तरह उन्होंने अनमोल चीज़ें इस माह मुक़द्दस में बनवाई हैं। हमने तो सारी ज़िंदगी जब से होश संभाला है हमने कभी नहीं खाई थी और ना ही कभी हमने देखी थी इतनी चीज़ें, जो आज अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने हाथों से बनाते हैं और ख़ुद हमारी फैमिली के लिए होता है, तो सब खाते हैं, दुआ करते हैं। और ये जी फ़रूट साथ में मैं आपको दिखा देता हूँ, बाजी सलमा केले जो है ना वो छिलके जो है ना बाहर रखी है, साथ में गंढेरियाँ बहुत जो है ना, ये मेरे ख्याल में 5 किलो है ना बाजी? जी हाँ, 5 किलो जी गंढेरियाँ, साथ में ये समोसे, ये देखें लाल लाल समोसे, और ये कचरी खरबूजा जिसे कहते हैं, साथ में माल्टे भी हैं। और ये देखें सेब, सस्सी भांजी ने सेब काट के यहाँ पे जोड़ के रख दिए हैं। अब इंतज़ार हो रहा है इफ्तारी के टाइम का। जैसे ही इफ्तारी का टाइम होगा, आज हमारी इफ्तारी जो है ना वो मेरे ऐसा ही मुझे लग रहा है कि हमें अंदर ही बैठ के करनी पड़ेगी, क्योंकि बाहर बारिश है, जी हाँ, तेज़ बारिश होती जा रही है। तो इसलिए जो है ना हम इफ्तारी अंदर बैठ के करेंगे। और क्योंकि एक तो कमरे छोटे छोटे हैं, लेकिन बस गुजारा करेंगे। जी हाँ, बस कुछ सामान ना निकाल कर किसी और जगह पे रख देंगे तो वहाँ, लेकिन इफ्तारी तो करवानी है ना भाई, ये काम तो ज़रूरी है। सामान को पे बैर कुछ लदा रख देंगे, अल्लाह से फिर अंदर डाल देंगे। चले जी, ये इंतज़ाम बाजी मुकम्मल कर रही है। बाकी इंशाल्लाह ताला देग रेडी होती है, हो गई है, बल्कि दम लग गया है। थोड़ी देर के बाद बस इफ्तारी का टाइम होगा तो बस रोज़ा खुल जाएगा, सब खाएंगे, दुआ करेंगे। चले जी, अल्हम्दुलिल्लाह सारी फैमिली जी आ चुकी है। बाहर हो रही है बारिश, इस वजह से इफ्तारी हम जो है ना अंदर बैठ के कर रहे हैं सारे। कुछ जो है ना सलमा बाजी के कमरे में हैं और कुछ यहाँ पे हैं, सभी दुआ में शामिल हो रहे हैं। तो पहले सबसे पहले दुआ करते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह ताला इफ्तारी का टाइम होने वाला है। तकरीबन 10-15 मिनट रह गए हैं। तो सबसे पहले अपनी उन प्यारी बाजियों के लिए, माँओं के लिए, बुज़ुर्गों के लिए, भाइयों के लिए और तमाम उम्मत मुसलमान के लिए दुआ करते हैं, जिन्होंने हम गरीबों का भरपूर साथ दिया है और माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह साथ दे रहे हैं। अल्लाह ताला उनको हमेशा सलामत रखे, आमीन। हाथ उठाएं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला सय्यिदिना मुहम्मद मुबारक वसल्लम वसल्लु अलैहि। ऐ अल्लाह हमारी तमाम परेशानियां दूर फरमा, तमाम तकलीफ़ें दूर फरमा। या अल्लाह पाक तमाम उम्मत मुसलमान पे राज़ी हो जा। या अल्लाह पाक जो परेशान हाल हैं परेशानियां दूर फरमा, जो तकलीफ़ों में हैं तकलीफ़ें दूर फरमा, जो मुसीबतों में हैं मुसीबतें दूर फरमा। या अल्लाह पाक इस माह मुक़द्दस में जितने अहले इस्लाम के मुसलमानों ने रोज़ा रखा सब के रोज़े कबूल फरमा। या अल्लाह पाक जिसने नमाज़ पढ़ी, रोज़ा रखा, इफ्तारी कराई, सहरी कराई, कुरान मजीद पढ़ा, लोगों की मदद की, लोगों की हेल्प की, या अल्लाह पाक उनके ये नेक अमल अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। या अल्लाह पाक जिस तरह हमेशा तेरी रज़ा की खातिर उन लोगों ने तेरी रज़ा की खातिर गरीबों के साथ ताउन किया है, जिनको तूने अपने ख़जाने में से दिया है और उन्होंने गरीबों से मोहब्बत की है, या अल्लाह पाक तो भी उनसे मोहब्बत फरमा। या अल्लाह पाक उनके बच्चों की उम्र दराज फरमा। हम गरीबों की दुआएं उनके हक़ में कबूल और मंजूर फरमा। ऐ मालिक खालिक जो बीमार हैं, घरों में हैं, हॉस्पिटल में हैं,
ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ یا اللہ پاک ان کی عمر دراز فرما۔ یا اللہ پاک میری باجیاں جس طرح کرنا چاہتی ہیں اسی طرح آسانی نصیب فرما۔ ان کے گھر میں جو پریشانیاں ہیں یا آنے والی ہیں دور فرما۔ ان کے گھر میں جو مصیبتیں ہیں یا آنے والی ہیں دور فرما۔ ان کے گھر میں جو پریشانیاں ہیں یا آنے والی ہیں ان کو دور فرما۔ یا اللہ پاک میری باجی کے بچوں کو جو بھی تکلیفیں ہیں جو بھی پریشانیاں ہیں ساری تکلیفیں پریشانیاں دور فرما۔ میری باجی کے بچوں کو صحت عطا فرما۔ میری باجیوں کو صحت عطا فرما۔ جتنے بھی میرے دیکھنے والے بہن بھائی ہیں سب کو لمبی زندگی عطا فرما۔ ان کے دل کی جو بھی نیک تمنا ہے پوری فرما۔ ان کے دل کی جو بھی نیک خواہشات ہیں پوری فرما۔ ان کے والدین اگر حیات ہیں تو ان کا سایہ ان پہ قائم اور دائم فرما۔ ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما۔ اگر وہ اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں تو ان کی کامل بخشش فرما۔ اے مالک خالق تمام امت مسلمہ پہ راضی ہو جا۔ اس نیک مہینے میں ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ 5 وقت با جماعت نماز پڑھنے کی سعادت نصیب فرما۔ قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھنے سمجھنے کی سعادت نصیب فرما۔ جو جانے انجانے میں ہم سے غلطیاں کوتاہیاں ہو گئی ہیں ان پہ شرمندہ ہیں معافی چاہتے ہیں معافی عطا فرما۔ سچی توبہ کی توفیق عطا فرما۔ سچی توبہ کرتے ہیں ہماری توبہ قبول فرما۔ یا اللہ پاک تمام امت مسلمہ کی خیر فرما۔ یا اللہ پاک میری بہت ہی پیاری باجیوں نے ماؤں نے ہمیشہ ہم غریبوں کے ساتھ سپورٹ کیا ہے تعاون کیا ہے اور جتنے بھی میرے دیکھنے والے بہن بھائی ہیں جنہوں نے ویڈیو کو لائک کیا شیئر کیا اور بھرپور تعاون کیا جس بھی طریقے سے ان سے ہو سکا انہوں نے بھرپور تعاون کیا ساتھ دیا ہم غریبوں کا۔ یا اللہ پاک انہوں نے ہمیشہ غریبوں کے لیے سوچا انہوں نے ہمیشہ مسکینوں کے لیے سوچا انہوں نے ہمیشہ یتیموں کے لیے سوچا انہوں نے ہمیشہ ان لوگوں کے لیے سوچا جن کا پرسان حال تیرے سوا کوئی نہیں ہے۔ یا اللہ پاک تیری رضا کی خاطر انہوں نے محبت دی تیری رضا کی خاطر انہوں نے تعاون کیا تیری رضا کی خاطر یا اللہ پاک انہوں نے مدد کی۔ یا اللہ پاک ان کی یہ نیکیاں جو انمول نیکیاں ہیں یا اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ جتنا انہوں نے ہم جیسے غریبوں کے لیے دیا ہم جیسے غریبوں کے لیے بھجوایا یا اللہ پاک ان کے راستے میں جو بھی رکاوٹیں ہیں دور فرما۔ یا اللہ پاک ان کے راستے میں جو مشکلات آ رہی ہیں دور فرما۔ جس طرح وہ کرنا چاہتے ہیں اسی طرح آسانی نصیب فرما۔ جس طرح ان کو خوشی ہے ویسی خوشیاں عطا فرما۔ یا اللہ پاک ان سب کو ہم سب کو دنیا کی بھلائیاں بھی عطا فرما اور آخرت میں بھی کامیابیاں عطا فرما۔ اے میرے مالک خالق ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں اللہ پاک ہمارے دل گناہوں سے سیاہ ہو چکے ہیں۔ یا اللہ پاک ہم نہایت ہی خطا کار گناہ گار ہیں ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرما۔ اے مالک خالق ہم سب پہ راضی ہو جا۔ اے مالک خالق اپنے پیارے محبوب کے صدقے یا اللہ پاک ہم سب کی بخشش فرما۔ اے مالک خالق باب آدم سے لے کے اب تک جتنی مومنین مومنات امت مسلمہ میں سے فوت ہو چکے ہیں ان کی کامل بخشش فرما۔ ان کے درجات بلند فرما۔ ان کی قبروں کو حد نگاہ وسیع بنا۔ یا اللہ پاک ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ جو سنت فرائض ان سے قضا ہو گئے ہیں یا اللہ پاک ان کو معاف کر دے۔ یا اللہ پاک ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ والا مقام عطا فرما۔ جو ان کے ورثہ ہیں انہیں صبر جمیل عطا فرما۔ یا اللہ پاک جتنے بھی امت مسلمہ میں سے لوگ پریشان حال ہیں تکلیف میں ہیں یا دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھے ہیں یا اللہ پاک سب کی مدد فرما۔ جن پہ ظلم کیا جا رہا ہے ان کی غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ پاک مسلمانوں کی عزتوں کی حفاظت فرما۔ مسلمانوں میں اتحاد اور محبت بھائی چارہ نصیب فرما۔ یا اللہ پاک تو کرم کرنے والا ہے ہم تیرے نہایت ہی خطا کار بندے ہیں دعا کرتے ہیں التجا کرتے ہیں اس نیک مہینے کا صدقہ تجھ سے مانگتے ہیں یا اللہ پاک ہمیں اپنی رحمت عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرما۔ یا اللہ پاک تو کرم کر دے امت مسلمہ کو معاف کر دے۔ اے مالک خالق تو ہی جس کو چاہے بخش دے تو ہی جس کو چاہے عذاب میں مبتلا کر دے تو ہی جس کو چاہے تکلیف دے تو ہی جس کو چاہے شفا عطا فرما دے۔ اے مالک خالق ہم تجھ سے تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں یا اللہ پاک ہمیں اپنی رحمت سے مالا مال فرما دے۔ یا اللہ پاک ہم خطا کار ہیں گناہ گار ہیں بدکار ہیں لیکن تیری رحمت کے طلبگار ہیں یا اللہ پاک ہمیں اپنی رحمت سے مالا مال فرما دے۔ اے مالک خالق جو میری بہنیں گھروں میں بیٹھی ہیں رشتے نہیں ہو رہے نیک سبب بنا کے نیک سال رشتے عطا فرما۔ جو میری باجیاں بے اولاد ہیں ان کو نیک سال اولاد عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو بے سہارا ہیں ان کو نیک سہارا نصیب فرما۔ یا اللہ پاک تو ہی رحمان ہے تو ہی رحیم ہے ساری دنیا کے خزانے تیرے ہاتھ میں ہیں تو جسے چاہے عزت دے جسے چاہے ذلت دے۔ اے مالک خالق ہم تو التجا کر سکتے ہیں عرض کر سکتے ہیں فریاد کر سکتے ہیں یا اللہ پاک ان فرشتہ صفت انسانوں کے لیے ان فرشتہ صفت انسانوں کے بچوں کے لیے ہمیشہ دعا گو ہیں ہمیشہ رہیں گے یا اللہ پاک۔ ہم غریبوں کے پاس اور کچھ نہیں ہے لیکن ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں یا اللہ پاک ہم غریبوں کی دعائیں ان کے حق میں قبول فرما۔ جنہوں نے
खुद को मुश्किल में डाल के हम गरीबों के बारे में सोचा और अपने कीमती सरमाए में से निकाल के हम जैसे गरीबों के लिए दिया, और इतना दिया कि हमें उन्होंने राज़ी कर दिया और खुश कर दिया। या अल्लाह पाक, जिस तरह उन्होंने तेरी इंसानियत की खिदमत की है, जिस तरह उन्होंने तेरी इंसानियत के साथ मोहब्बत की है और हम जैसे गरीबों के कर्ज उतारने में मेरी बाजी ने साथ दिया। या अल्लाह पाक, तू बहुत बड़ा रहमान रहीम है, तू देखने वाली ज़ात है। या अल्लाह पाक, मेरी बाजी की जो भी दिल की नेक तमन्ना है, नेक ख्वाहिशात हैं, पूरी फरमा। उनके बच्चे बीमार रहते हैं, 2 बेटे बीमार रहते हैं, या अल्लाह पाक उनको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमा, उनकी तमाम तकलीफ़ों को दूर फरमा, उनको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमा, उनके बच्चों की उम्र दराज फरमा। मेरी बाजी को अपने बच्चों की खुशियाँ देखना नसीब फरमा। या अल्लाह पाक, जितनी मेरी बाजियाँ हैं सारी मेरी आपियाँ, मेरी बहुत ही प्यारी बाजियाँ, मेरी माएँ, उन्होंने दुआएं की हैं, नमाज़ पढ़ी, दुआ की, कुरान मजीद की तिलावत की, दुआ की। वो एक फ़रिश्ता सिफत इंसान है, इतनी दूर बैठ के हम गरीबों के लिए इमदादें भी भेजते हैं, दुआएं भी करते हैं। या अल्लाह पाक, उनकी दुआएं, हम सब की दुआएं हम सब के हक़ में कबूल फरमा। या अल्लाह पाक, आज की इफ्तारी का एहतमाम, जैसे कि मैंने पहले बताया कि जिस मेरी बहुत ही प्यारी बाजी ने हमारे कर्ज उतारने में हमारा साथ दिया, उनकी तरफ से इफ्तारी कराई गई है। या अल्लाह, अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा। या अल्लाह पाक, खसूसी एहतमाम किया गया है, या अल्लाह इसे अपनी बारगाह में शरीफत कबूलियत नसीब फरमा। या अल्लाह पाक, मेरी बहुत ही प्यारी बाजी जिसने फ़रूट का इंतज़ाम किया, अपना हिस्सा इस नेकी में शामिल किया, या अल्लाह पाक उसका ये नेक अमल अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह पाक, उनकी दिल की हर तमन्ना, हर मुराद को पूरा फरमा। या अल्लाह पाक, हम सब की दुआ तमाम उम्मत मुसलमान के हक़ में कबूल फरमा। या अल्लाह, जो सवाल कर रहे हैं, जो मांग रहे हैं, ये भी हमें अता फरमा, और जो हम नहीं मांग सके तो जानने वाली ज़ात है। या अल्लाह पाक, बिन मांगे हमें अता फरमा। या अल्लाह पाक, जो बे औलाद हैं उनको नेक साले औलाद अता फरमा। या अल्लाह पाक, जो बेसहारा हैं, जिनका कोई सहारा नहीं है, या अल्लाह पाक उनको सहारा नसीब फरमा। या अल्लाह पाक, ऐसे लोग भी दुनिया में मौजूद हैं, या अल्लाह पाक, जो इस वक्त बहुत परेशान हैं, तकलीफ़ों में घिरे हुए हैं, कर्ज़ में डूबे हुए हैं, बेघर हैं, या अल्लाह पाक उन सब की मदद फरमा। या अल्लाह पाक, जितने तेरे नेक बंदे गरीबों तक मदद पहुंचा रहे हैं, तामन कर रहे हैं, जितना भी उनसे हो सकता है वो दे रहे हैं, या अल्लाह पाक उनका ये कीमती सरमाया अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह पाक, हमारी इस आजिज़ाना दुआ को तमाम उम्मत मुसलमा के हक़ में शरफ़ियत कबूलियत नसीब फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतुन व फ़िल आखिरति हसनतुन व क़िना अज़ाबन्नार। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सहाबिहि वसल्लम। जी अल्हम्दुलिल्लाह, रोज़ा खुल चुका है जी। अब दुआ पढ़ लेते हैं, चले पढ़े। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुमतु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु। फ्रूट जी आ चुके हैं। सबसे पहले फ्रूट इनके हवाले करते हैं। सारी फैमिली फ्रूट खा लेगी, उसके बाद कोरमा रेडी है, उसके बाद कोरमा सब के हवाले करते हैं। बाहर जी बारिश शुरू है, लेकिन अंदर एहतमाम किया है, थोड़ी जगह तो थोड़ी है, लेकिन सारी फैमिली गुजारा करेगी। अब बाहर जी बारिश तेज़ हो गई है और बहुत ही तेज़ बारिश शुरू हो गई है, जिसकी वजह से हम जो है ना अंदर सब जमा हैं, और बच्चों का काम होता है रोना। बच्चे रो रहे हैं, चुप ही नहीं कर रहे। हम कहते हैं चुप करें, लेकिन चुप नहीं करते, रो रहे हैं, क्योंकि जगह जो है ना थोड़ी कम है, इस वजह से बच्चे जो है ना रो रहे हैं। लेकिन इंशाल्लाह ताला फ्रूट सबके हवाले कर रहे हैं, ताकि फ्रूट पहले खा लें, उसके बाद फिर हमारा चिकन कोरमा रेडी है, वो भाई प्लेटों में डालते हैं कि सबके हवाले कर देंगे, सब खाएंगे इंशाल्लाह। बस अल्लाह ताला से हम लोग दुआ करें, इंतजा करें कि अल्लाह ताला हमारी प्यारी बाजियों का ये अनमोल तोहफा अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। इंतज़ाम बड़ा जी अच्छा हुआ है, सब जो है ना खा रहे हैं। बाकी कोरमा जो है ना वो भी इनके हवाले करते हैं, वो भी खाएंगे इंशाल्लाह। अब मैं आपको ये खुशखबरी बता देता हूँ, दिखा देता हूँ। आपने कल जैसे ही कि वीडियो में देखा होगा कि जो मेरी
सैमा भाभी है वो भी कर्ज से आज़ाद हो गई है, मेरी अम्मी भी आज़ाद हो गई है, और मेरा भाई रोशन भी आज़ाद हो गया है, और मेरी मासी भी आज़ाद हो गई है कर्ज से। और ये मुमकिन तब हुआ है मेरी बहुत ही प्यारी बाजी जिनकी तरफ से आज चिकन कोरमा बनवाया गया है, ये उनकी हेल्प से और उनकी दुआओं का सदका और उनकी सपोर्ट से अल्हम्दुलिल्लाह ये मुमकिन हुआ है। और मैंने दुआ कराई है, अल्लाह ताला हम सब की दुआएं उनके हक़ में कबूल फरमाए। और अल्लाह ताला मेरी बाजी ने जितना हम जैसे गरीबों के लिए भिजवाया है, दिया है, हमारे कर्ज उतारने में दिया है, हमारे साथ सपोर्ट किए है, मदद की है, जितनी भी मेरी बाजियों ने तावन किया, अल्लाह ताला उनका ये तावन अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। और जितना उन्होंने हम जैसे गरीबों के लिए या दूर दूर गरीबों तक पहुंचवाया है, मेरे हाथों से इस चैनल के तवासल से दिया है, पहुंचाया है, और उन्होंने खुद देखा है कि मैंने हकदारों तक जाके पहुंचाया है। और इंशाल्लाह ताला ये मकसद अल्लाह ताला की रज़ा है। इंशाल्लाह जब तक ज़िंदगी है तो मेरी यही इल्तिजा है अपनी बाजियों से कि इंशाल्लाह हम मिल के ये कोशिश को जारी और सारी रखेंगे। ये नेकी की दावत हम तमाम उम्मत मुसलमा के लोगों को देते रहेंगे कि वो भी इस नेकी में शामिल हों, ताकि किसी गरीब के चेहरे पे थोड़ी सी मुस्कुराहट आ जाए, किसी गरीब का चूल्हा जो ठंडा है वो जल जाए, और कोई गरीब अगर कर्ज में डूबा है तो उसका कर्ज उतर जाए, आज़ाद हो जाए। तो ये एक बहुत बड़े नेक अमल है, इसमें हम सबको शामिल रखेंगे और बार बार उनसे रिक्वेस्ट करते रहेंगे कि वो भी इस नेकी में शामिल हों। और जितनी मेरी बाजियाँ मेरे साथ जुड़ी हुई हैं इस नेक मकसद में चल रहे हैं, अल्लाह ताला नेक दिनों के सदके उनका चलना कबूल करे। अल्लाह ताला उनके मारिज़्क़ में बरकत नसीब फरमाए, जितना वो हमें देते हैं अल्लाह ताला दुगना चुगना करके अता फरमाए। उनके घर में इतना रिज़्क़ की अल्लाह ताला बारिश करने के घर में रखने की जगह न हो, और वो अल्लाह के नाम पे इसी तरह हम जैसे गरीबों के साथ ताउन करते रहें, और अल्लाह ताला उनको और ज़्यादा नवाजता रहे और वो बांटते रहें, लेकिन कमी ना हो। अल्लाह ताला रहमत नाज़िल फरमाता रहे और उनकी तकलीफ़ें भी दूर कर दे, उनकी परेशानियां भी दूर कर दे, उनकी मुसीबतें भी दूर कर दे, उनकी तमाम जो टेंशनें हैं कारोबार की वजह से, किसी भी वजह से, अल्लाह ताला तमाम परेशानियां दूर कर दे। इन नेक महीने के सदके, नेक दिनों के सदके अल्लाह ताला हमारी इस दुआ को कबूल फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। ये 2 डब्बे हैं, ये डब्बा मेरी मासी की तरफ से ख़रीदा गया है, ये डब्बा मेरे भाई आमिर की तरफ से, और एक मेरा भाई रोशन रह गया है। आज वो यहाँ नहीं था, काम चला गया था, लेकिन कहता है कि कल मैं लेके आऊँगा। और इंशाल्लाह वो मिठाई, ये मिठाई के पैसे जो है ना, ये भी मेरी आपी और मेरी बाजी ने दिए हैं, साथ में कर्ज भी उतारा है, निजात दिलाई है अल्लाह की रहमत से, और साथ में मिठाई के पैसे भी दिए हैं। तो वो कहता है मैं कल लेके आऊँगा और मैं अल्लाह के नाम पे बांट दूँगा। ये सब का मुँह मीठा अम्मा खुद कराएगी। अम्मा ये मुँह मीठा करा दें सबका, और उसके बाद चिकन कोरमा इनको खिलाते हैं। ज़्यादा जी जिसको तलब है रसगुल्ला खाने की वो ये बैठा है इब्राहिम, ये कहता है भाग रहा है नीचे से, हाथ कर रहा है कि डब्बा मुझे दें। ये देखें जी, ये हैं रसगुल्ले, ये है मिठाई माशाल्लाह, और इधर भी है जी मिठाई। खोलें डब्बा बाजी, सीधा रखें, ये देखें, ये माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस जो रसगुल्ला मुझे मिलता है ना, मेरा जो हिस्सा होता है उसमें मेरी बाजियों का, माओं का, भाइयों का, बुजुर्गों का हिस्सा भी शामिल होता है, उनकी तरफ से मैं खाता हूँ। अल्लाह ताला हम सबको इसी तरह खुशियाँ नसीब फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। एक रसगुल्ला वहाँ से लिया है और एक रसगुल्ला अम्मा से लूँगा। अम्मा चिट्टा, ये देखें जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें जी कुछ फैमिली यहाँ सलमा बाजी के कमरे में मौजूद है, कुछ वहाँ हैं, कुछ यहाँ हैं, और देख भी हमने यहीं पे रखी है, और यहाँ से जो है ना हम प्लेटों में डालेंगे, फिर उस कमरे में पहुँचाएंगे, सब के हवाले करते हैं, क्योंकि बाहर जो है ना बारिश तेज़ हो गई है और सारा पानी पानी हो गया है। चलें भाई बिस्मिल्लाह करें और बिस्मिल्लाह पढ़ के शुरू करें। माशाल्लाह जी हमारा कोरमा बिल्कुल तैयार हो गया है, बस प्लेटों में डालने की देर है और खाने की देर है। सबको पेश करते हैं, सबके हवाले करते हैं ताकि सब खाएं, और दुआ तो हमने की, अल्लाह ताला कबूल आमीन। शुरुआत करते हैं जी पहली प्लेट से। माशाल्लाह इधर जी हम प्लेटों में डालते हैं कि उधर हम शुरुआत करेंगे कि सबको देते हैं। चलें उस कमरे में जाके सबको देते हैं। ये जी हम आ चुके हैं कमरे में और शुरुआत करते हैं। चलें भाई बिस्मिल्लाह पढ़ के सबके हवाले करते हैं। ये देखें जी ये चिकन कोरमा आ गया हमारा।
वहाँ पे भाई को मैंने जिम्मे लगाया कि आप देग से प्लेटों में डालते हैं और ताज़ी प्लेटें लेके जहाँ पे आते रहें और सबके हवाले करें, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे हैं और बाहर बारिश भी है और साथ में अंधेरा भी काफ़ी हो चुका है। फैमिली जी खा रही, यहाँ पे देखें सभी खा रहे हैं क्योंकि बारिश बहुत तेज़ हो गई है, तो सभी यहाँ पे हमने सबको दिए, कुछ खा के जा चुके हैं और कुछ खा रहे हैं। माशाल्लाह जी आज का बहुत अच्छा इंतज़ाम था। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।